हुकूमत सिंध का इस वक्त एक ही मसला है, एक ही इशू है। वो समझते हैं कि सिंध की बेहतरी के लिए, सिंध के लिए इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई बात नहीं है कि वफाकी हुकूमत फौरी तौर पे सिंध के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर कलीम इमाम को तब्दील कर दे। न सिर्फ तब्दील कर दे बल्कि उन 5 लोगों में से एक को इंस्पेक्टर जनरल पुलिस बनाए जिनके नाम उन्होंने वफाक में भेजे हैं। और इस बात से वो एग्री नहीं करते वफाक की कि इनमें से कई नाम जो सिंध हुकूमत की जानिब से भेजे गए वो मशकूक शोहरत के लोग थे और उनके हवाले से मुख्तलिफ इल्ज़ामात मौजूद हैं। इसके अलावा भी ये कि इनमें से शायद कोई शख्सियत जो है वो मुकम्मल तौर पर गैर सियासी नहीं है और इसलिए अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से, उनकी काबीना की जानिब से कहा गया कि IG ज़रूर तब्दील हो सकता है लेकिन ऐसा IG तब्दील नहीं होगा जो कि हुकूमत सिंध चाहे, जो कि उसके इशारों पे नाचे, बल्कि एक ऐसा IG जो कि गैर सियासी हो, प्रोफेशनल हो और सिर्फ मेरिट पे काम करे, वो सिंध में नया IG भेजा जा सकता है। और इसी सूरत हाल का बहुत बुरा बना रही हुकूमत सिंध। आज एक बार फिर सिंध काबीना में ये एक बहुत अहम मौजू था। कई इजलास हो चुके हैं सिंध काबीना के जिसका मौजू सिर्फ इंस्पेक्टर जनरल पुलिस की तब्दीली यानी कि डॉक्टर कलीम इमाम की तब्दीली है। एक बार फिर आज हुकूमत सिंध ने काबीना के जरिए वफाकी हुकूमत से कहा कि इस मामले में तब्दीली की जाए और फौरी तौर पर उसकी ख्वाहिशात के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिंध में लगाया जाए। आज वज़ीर आला मुराद अली शाह मज़ीद गुस्से में नजर आए। उन्होंने कहा कि इस मामले पर ऐसा लगता है वफाक साजिश कर रही है और उन्होंने बराह रास्त वफाक पे उनके खिलाफ साजिश करने का इल्जाम लगाया। फेडरल गवर्नमेंट को कहना चाहता हूँ अपनी साजिशों से बाज आओ। वो सिर्फ साजिशों में मशहूर है और ये साजिशें नहीं है। जिस दिन से आए थे इन्हीं साजिशों में जुड़े हुए हैं। मैं जो बोलता हूँ उस पर फिर मुझे उधर से कहा जाता है जी आपने तो ये कह दिया। मतलब एक चीफ मिनिस्टर अगर कोई तकरीर करे तो वो गलत है और एक अगर सरकारी अफसर बैठ के हुकूमत सिंध को कुछ कहे तो वो ठीक है। ये उल्टी गंगा सिर्फ सिंध के लिए बहती है, बाकी जगह में तो किसी को हिम्मत हो आके बताए। 5 IG चेंज हो गए, कुछ नहीं हुआ। 5 IG पंजाब में और 3 KP में चेंज हुए। यकीनन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सूरत हाल है लेकिन वफाकी काबीना ने कहा कि ये मामला हल हो सकता है और गवर्नर सिंध के साथ बैठ जाए वज़ीर आला सिंध और इस सिलसिले में एक मुत्तफ़िक़ा नाम को तजवीज़ कर लिया जाए और फिर हुकूमत उसको एग्री कर लेगी। IG डॉक्टर कलीम इमाम को तब्दील कर दिया जाए। वफाकी हुकूमत को, प्राइम मिनिस्टर को बज़ाहिर इस पर कोई एतराज़ नज़र नहीं आता लेकिन दिलचस्प बात यह है कि हुकूमत सिंध ने फैसला किया है कि वह गवर्नर इमरान इस्माइल के साथ, गवर्नर सिंध के साथ इस सिलसिले में कोई मुशावरत, कोई बात नहीं करेगी। अब उनका इसरार यह है कि हमने जो नाम भेज दिए हैं उन्हीं में से कोई IG प्राइम मिनिस्टर लगा दे। प्राइम मिनिस्टर का कहना यह है कि ये नाम इस काबिल नहीं है। हुकूमत के सिंध की तरफ से भेजे गए कि उनको भेज दिया, उनमें से किसी एक शख्स को जनाब डॉक्टर कलीम इमाम की जगह तब्दील कर दिया जाए। और आज इसी पोजीशन का दोबारा इआदा किया गवर्नर सिंध डॉक्टर जनाब इमरान इस्माइल ने। मैं कोई फैसला नहीं कर रहा था उसमें, मैं तो सिर्फ एक कोऑर्डिनेशन कर रहा था कि अगर कोई ऐसा नाम बीच में आ जाए कि जो वफाक और सूबे को काबिल कबूल हो, जो एक अच्छा नाम हो, तो वो किसी अफ़ाम तफ़हीम से आ जाए, सारे लोग और ऑन बोर्ड हो जाएं। जब मैंने CM साहब को फ़ोन किया तो उन्होंने माजरत की। उन्होंने मुझे कहा कि आप 100 बार बुलाएंगे, मैं 100 बार आऊँगा लेकिन इस मामले पे बात मैं आपके साथ नहीं करूँगा। ये उनकी मर्ज़ी है, उनका इस्तिकाक है। अब वफाक अपना इस्तिकाक यूज़ करके जो नाम वफाक को समझ आएंगे वो वफाक उनको भेजेगी, फिर उसके आगे मामला चलेगा। ये कोई इतना गंभीर मामला नहीं है। इस मौजू पर बात करते हैं, इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के नामवर सीनियर सहाफ़ी, न्यूज़ एनालिस्ट जनाब मज़हर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मज़हर अब्बास साहब। बिल्कुल ऐसा लगता है कि हुकूमत सिंध के लिए मरकज़ी मौजू ये है, अव्वलीन मौजू ये है कि डॉक्टर कलीम इमाम को तब्दील कर दिया जाए। क्या वजह है दरअसल जिसकी बुनियाद पर वो हर सूरत में फौरी तौर पे डॉक्टर कलीम इमाम को तब्दील करना चाहते हैं? क्योंकि हमें ये पता है कि उनकी कोई इंटेग्रिटी वाइज शोहरत कोई ऐसी ख़राब नहीं है, कोई एक कभी भी उनकी कोई सियासी पहचान नहीं रही है, मगर हुकूमत सिंध क्यों इस बात पे बस सुबह शाम जो है वो इस बात को सेंट्रल उसका इशू ये है कि इनको तब्दील कर दिया जाए? क्या वजह है इसकी? शुक्रिया कामरान। देखिए बिल्कुल एग्जैक्टली यही सूरत हाल थी जब AD ख्वाजा भी IG थे और ये अब सिंध गवर्नमेंट को खुद सोचना चाहिए क्योंकि AD ख्वाजा भी उन्हीं की दरख्वास्त पर आए थे, यानी उनका कंसर्न इसमें शामिल था। और कलीम इमाम साहब जब IG लगाए गए थे तब भी उन्हीं का कंसर्न शामिल था। तो अब उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब आपकी कंसर्न से कोई IG लगाया गया तो उसके साथ आपकी एक प्रॉब्लम डेवलप हो गई। और जो केस उन्होंने IG सिंध के खिलाफ बनाया है
اس پر بھی بحث ہو سکتی ہے کہ کیا لا اینڈ آرڈر سچویشن اتنی زیادہ خراب ہو گئی تھی، کیونکہ وقتاً فوقتاً سندھ گورنمنٹ خود یہ کلیم کرتی رہی ہے کہ سندھ میں لا اینڈ آرڈر بہتر ہوئی ہے۔ پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ سندھ میں کراچی کی لا اینڈ آرڈر زیادہ تر رینجرز کے کنٹرول میں ہے، اندرون سندھ کی جو لا اینڈ آرڈر سچویشن اسی پولیس لک آفٹر کرتی ہے۔ تو کیا سندھ کی لا اینڈ آرڈر اے ڈی خواجہ کے زمانے سے کلیم امام تک بہت خراب رہی ہے؟ اگر خراب رہی ہے تو پھر سندھ گورنمنٹ کے اوپر بھی کوسچن اٹھتا ہے۔ لیکن اس کو ایک طرف رکھتے ہوئے جو اس وقت کانفلکٹ ڈیولپ ہوا ہے اس میں میرا خیال ہے وفاقی حکومت کی بھی غلطی ہے، اور بڑی بنیادی غلطی پرائم منسٹر کی خود ہے، کیونکہ پرائم منسٹر جو پچھلے دورے میں کراچی آئے تھے انہوں نے ایگری کر لیا، ان کی ملاقات ہوئی چیف منسٹر سندھ سے، گورنر سندھ کی موجودگی میں ملاقات ہوئی، اس پہ تقریباً ایک ایگریمنٹ ہو گیا۔ اس کے بعد جب وہ گئے وفاقی کابینہ میں کس لوگوں نے اعتراض کیا؟ یعنی ان کے جی ڈی اے کے جو ممبران تھے، ان کے اتحادی جو تھے۔ اب جی ڈی اے اس پورے معاملے میں اسٹیک ہولڈر کیسے ہو سکتی ہے؟ کیونکہ یہ معاملہ وفاق اور سندھ کے درمیان ہے، اور وفاق اور سندھ کے درمیان طے ہونا چاہیے۔ اب سندھ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ شروع میں وفاق نے 3 نام بھیجے تھے، اس پر اتفاق نہیں ہوا، تو اس کے بدلے میں ہم نے 3 نام بھیجے اور پھر ہم نے ایڈیشنل 2 نام بھیجے۔ اب ان 5 ناموں میں دیکھیں تو سینئر موسٹ اگر آپ دیکھیں تو مشتاق مہر ہیں جو گریڈ 22 کے ہیں۔ تو مشتاق مہر پہ اگر آبجیکشن ہے تو کیا آبجیکشن ہے؟ یہ نہیں بتا رہی وفاقی حکومت۔ یعنی صرف یہ کہنا تو کافی نہیں ہے نا کہ جی آپ کوئی دوسرا نام بھیج دیں یا وفاق نام بھیجے گی، تو وفاق نام کیوں نہیں بھیج رہی؟ اگر فرض کریں سندھ کا اعتراض اس میں بھی ہے، بہرحال یہ جو رولز آف بزنس ہیں، جو کہ طریقہ کار ہے، اس میں وفاق پہ پابندی نہیں ہے کہ وہ اپنے نام کرے، یا سندھ پابند یا وفاق پابند نہیں ہے کہ صرف انہی ناموں کو کنسیڈر کرے جو کہ چیف منسٹر سندھ بھیج رہے ہیں۔ اس کا ریزولوشن تو نکلنا چاہیے۔ تو اب وفاق کہتی ہے کہ آپ اس کو ریزالو کر لیں گورنر کے ساتھ بیٹھ کے، تو اب جو حکومت سندھ کا یہ اصرار ہے کہ ہم نہیں بات کریں گے، آپ کے خیال میں یہ مناسب بات ہے؟ نہیں، دیکھیے سندھ گورنمنٹ جو پوزیشن لے رہی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پرائم منسٹر تو ایگری کر کے گئے تھے، تو سندھ کو یہ ہے کہ کیا ہم اپوزیشن کی مرضی کا آئی جی لگوائیں؟ یعنی ان کی مراد جی ڈی اے سے ہے کہ جی ڈی اے کی مرضی کا آئی جی کیوں لگے، سندھ گورنمنٹ یا وفاقی حکومت کی مرضی کا آئی جی کیوں نہ لگے؟ تو جو جی ڈی اے بیچ میں آ گئی ہے اس سے زیادہ کمپلیکیشن ہو گئی ہیں۔ اور اس پورا بیک گراؤنڈ کامران یہ کراچی بد امنی کیس 2011 ہے، اور اس کے بعد جو اے ڈی خواجہ کے کیس میں ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ کی جو گائیڈ لائن ہے اس سے سندھ حکومت کی پوزیشن تھوڑی ویک ہو گئی ہے۔ اور 2013 کے بعد جو سندھ گورنمنٹ نے پہلے 1861 کا قانون لے آئے، پھر پولیس آرڈر 2002 کو امینڈ کر کے پولیس آرڈر 2017 لے آئے اس میں، تو سندھ گورنمنٹ کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ لا اینڈ آرڈر سچویشن اگلا جو آئی جی آئے گا اس کی کیا گارنٹی ہے کہ سندھ گورنمنٹ اس کے ساتھ کمفرٹیبل رہے گی۔ تو سندھ گورنمنٹ جو پوزیشن پنجاب میں لے رہی ہے اس میں دونوں میں فرق صرف یہ ہے کہ کراچی کے اندر سول سوسائٹی بہت ایکٹیو ہے، سول سوسائٹی فورن کورٹ چلی جاتی ہے۔ پنجاب میں یہ صورتحال ہمیں نظر نہیں آتی، کے پی یا بلوچستان میں یہ صورتحال نظر نہیں آتی۔ اب یا تو سول سوسائٹی کو انگیج کرے، انہوں نے پولیس کمپلینٹس کمیشن میں کچھ سول سوسائٹی کے لوگ رکھے، لیکن اس میں بھی پبلک سیفٹی کمیشن جو سندھ گورنمنٹ نے بنایا ہے اس کی ہمیں کوئی پوزیشن نظر نہیں آ رہی۔ یعنی جو کرامت صاحب سیولینز ریپریزنٹیٹیو اس میں ہیں سول سوسائٹی کے، یا ناصم حاجی صاحب ہیں، وہ کیا پوزیشن لے رہے ہیں؟ تو پبلک سیفٹی کمیشن کو بھی ایک پوزیشن لینی چاہیے، اور اس میں خاص طور پہ ان 2 اہم ممبران کا بڑا رول ہے اس میں۔ لیکن اب میٹر کورٹ میں، اور 6 تاریخ کو سپریم کورٹ چیف جسٹس اس کو ٹیک اپ کر رہے ہیں کراچی بد امنی کیس کو، تو آئی ایم شور یہ مسئلہ بھی اس کے سامنے آئے گا۔ بہت بہت شکریہ جناب مظہر عباس ہمارے ساتھ موجود تھے۔